खान साहब ने आज मीडिया से गुफ्तगू करते हुए ISPR के बयान पे अपना पहला मौक़िफ़ डायरेक्टली मीडिया को दिया है। खान साहब ने यही कहा है कि मेरे से माफ़ी मांगी जाए बजाय इसके कि मैं माफ़ी मांगूं। हम 9 मई की मजम्मत कर चुके हैं पहले भी, और आज भी हम उसकी मजम्मत करते हैं, लेकिन हमने यही कहा है ये किसने करवाया, ये खान साहब को 9 मई को किसकी साजिश पे गिरफ्तार करने की कोशिश की गई, गिरफ्तार करवा के किसने हुक्म किया था, इसी तशद्दुद पुरतशद्दुद तरीके से गिरफ्तार करना किसका ऑर्डर था, इस पे एक रद्द अमल आना वो नहीं किसी सूरत तशद्दुद पे हो सकता था। वो हम नहीं कहते कि इसकी जस्टिफिकेशन है तशद्दुद पे किसी का आना, लेकिन इसके साथ खान साहब ने ये कहा है कि इसी बात पे मुझे जेल में डालना, बार बार मेरी कोशिश करना कि जेल में जाऊँ, चाहे वो 18 मार्च का हो, चाहे वो 9 मई का हो, चाहे वो फिर 5 अगस्त को विद इन मिनट्स उसकी गिरफ्तारी हो। इसलिए खान साहब ने कहा है कि मेरे से माफ़ी मांगी जाए बजाय इसके कि मैं किसी इवेंट पे माफ़ी मांगूं। खान साहब ने बड़ा कंसर्न शो किया है जो टैक्स कलेक्शन है। इसी तरीके से IMF के प्रोग्राम पे एक तशवीश का इजहार किया है। आल्दो हम बहुत कोशिश कर रहे हैं कि मुल्क आगे की तरफ बढ़े, इकानमी मुल्क बेहतर हो, आवाम के लिए सहूलतें हो, लेकिन वेल्थ की कलेक्शन क्रिएशन नहीं हो रही। टैक्स कलेक्शन हो लेकिन आवाम पे बर्डन पड़े, इसकी खान साहब ने बड़ी तशवीश का इजहार किया है। इस बात का भी इजहार किया है कि जो एब्सोल्यूट पावर होता है वो बंदे को करप्ट करता है। कोशिश की जा रही है कि सारे ताकतों का सरचश्मा ताकतवर लोग हो। इसलिए खान साहब ने इस पर तशवीश का इजहार किया है कि रूल ऑफ लॉ हो तो टैक्स कलेक्शन भी होंगे, इकानमी भी होगी और पॉलिटिकल स्टेबिलिटी होगी तो मुल्क की तरक्की भी होगी। इन चीज़ों के अलावा न मुल्क की तरक्की हो सकती है, न मुल्क आगे की तरफ बढ़ सकता है। आप जलसे की इजाज़त नहीं देते एक स्पेसिफिक पॉलिटिकल पार्टी को जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ है या उसके अलायंस है। आप कन्वेंशन की इजाज़त नहीं देते हो, आप रैली की इजाज़त नहीं देते हो, पुरअमन तरीके से निकालने के लिए एक छोटी सी कन्वेंशन की इजाज़त नहीं है। तो इसलिए ये एक ताकत इस्तेमाल हो रही है एक ही पॉलिटिकल पार्टी के, इसको आप पॉलिटिकल स्टेबिलिटी की तरफ एक कदम नहीं कह सकते। ये इंस्टेबिलिटी क्रिएट करता है और ये वही पॉइंट है जो IMF ने अपने रिपोर्ट में तस्करा किया है। खान साहब ने आज काकड़ की स्टेटमेंट पे जो फॉर्म 47 उस पे भी खान साहब ने डायरेक्शन दी है कि कोर्ट में एक पिटीशन फाइल करेंगे, जो हमने पहली स्टेटमेंट दी थी और पिटीशन सुप्रीम कोर्ट में फाइल हो चुके थे फॉर्म 45 और 47 से रिलेटेड, उसमें इसको भी हम इंक्लूड करेंगे। आज हम आपको ये बताएं, हम अदलिया को कहते हैं कि हमें आपका एहतराम है और आप पे एतमाद है, लेकिन जितने तेज़ी के साथ खान साहब के खिलाफ ट्रायल चलते रहे, 5 दिनों में 3 कन्विक्शनें हुई, इसी तरह खान साहब को रिलीफ देने की कोशिश कभी नहीं की गई, बल्कि खान साहब का जो राइट भी बनता है उसको भी नहीं सुना जाता। अब कल इद्दत वाले केस की हेयरिंग है, खान साहब की स्पेशल यही फरमान के मुताबिक मैं रिक्वेस्ट कर रहा हूँ जज साहब से, लास्ट डेट ऑफ हेयरिंग पे जज साहब नहीं अवेलेबल और लंबी डेट पड़ी, फिर प्रोसिक्यूशन की तरफ से ताख़ीरी कार्रवाइयाँ की जाती है और हर मरतबा कोई ना कोई बहाना किया जाता है। हम सब से दरख्वास्त करते हैं, जज साहब से डायरेक्टली खान साहब की दरख्वास्त है कि कल मेरे केस की हेयरिंग करके उस पे फैसला कर, इद्दत वाले केस पे, ये हमारी आपसे दरख्वास्त है। कश्मीर वाले इशू पे खान साहब ने तशवीश का इजहार किया है। खान साहब ने उम्मीद जाहिर की है कि यह संजीदा मामला है। कश्मीर के मामले पे सियासत के बजाय तहम्मुल से काम लिया जाए। कश्मीर के मामले पे खान साहब ने किया है कि आपने हुकूमत एक पार्टी की ख़त्म करवाई, आवाम रिलीफ मांग रही है, महंगाई से लोग तक चुके हैं, आवाम के मुतालिबात बजाय उसको सही तौर से एड्रेस किया जाए। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ आवाम के मुतालिबात के साथ खड़ी है। आवाम का मुतालिबा है बिलों से रिलेटेड, महंगाई से रिलेटेड उनको रिलीफ दिया जाना चाहिए। कश्मीर बड़ा एक सेंसिटिव इशू है, इस पे एक अच्छा मौके पाना चाहिए और कश्मीर के अवाम को रिलीफ देना चाहिए जो उनका हक बनता है। जी प्लीज़।
بتائیے گا کہ آج کے اندر آپ کی موجودگی کے اندر جو عمران خان ہے انہوں نے جو 2 صفحات پر مشتمل جو بیان تھا وہ لہرا کر بتایا کہ یہ رجسٹرار سپریم کورٹ کا بیان ہے جس میں انہوں نے یہ بتایا کہ 35 ارب روپے جو ہیں اس کے اوپر مزید پروفٹ لگ چکے 13 ارب روپے. لیکن جو نیب ٹیم ہے انہوں نے اس کی تردید کی ہے. انہوں نے کہا کہ رجسٹرار سپریم کورٹ ہے وہ تو انہوں نے تو ابھی تک بیان ہی عدالت کے اندر جو ہے وہ قلم بند نہیں کر رہے. دیکھیں آپ کے پاس جو گواہ کی اسٹیٹمنٹ آئے ہیں آپ لوگ وہاں بیٹھے ہوں گواہ جتنے بھی آ رہے ہیں مین اسٹیٹمنٹ یہی ہے کہ یہ پیسے جو جہاں جمع تھے اس پہ تو آبویسلی ایک پروفٹ بیئرنگ اکاؤنٹ میں ہوتا اس پہ پیسے کتنے بنے اور کتنی اماؤنٹ بنی اور کس اکاؤنٹ میں ہیں یہ تو فیکچوئل ایشو ہے. وہ آئے ہوئے ہیں اور وہ وہاں موجود ہے وہ پیسے موجود ہے. دس از ون تھنگ جو ہمارا موقع پہ اور خان صاحب ایکچولی بتانا چاہ رہے ہیں وہ یہی ہے کہ فائنینشیل آفیسر آیا تھا یونیورسٹی کا اور جو سرکار کی باقی گواہ آئے تھے 2 چیزوں کا بڑا ایڈمٹ کیا انہوں نے. پہلی چیز جو انہوں نے ایڈمٹ کی ہے وہ یہ ہے کہ اس ٹرانزیکشن سے سرکار کو لاس نہیں ہوا ہے. اور دوسری چیز جو انہوں نے ایڈمٹ کیا وہ یہ ہے یس خان صاحب کو اس سے کوئی فائدہ نہیں ہوا نہ اس نے ذاتی فائدہ لیا ہوا ہے. اور تیسری چیز جو یونیورسٹی والے ہیں انہوں نے کہا یس ٹرسٹی کو بھی مالک نہیں بنتا یہ ٹرسٹ کی اکاؤنٹ ہے اور ٹرسٹ کی ملکیت ہے. آج خان صاحب نے بھی آپ کو کہا کہ کیا شوکت خانم میری ملکیت ہے کیا نمل یونیورسٹی میری ملکیت ہے. وہ آلموسٹ 1000 کنال پہ ان کی کنسٹرکشن ہو چکی ہے. اس لیے ٹرسٹی کبھی مالک نہیں بنتا یہ اس کی ذاتی ملکیت نہیں بنتا. اس لیے خان صاحب نے کوئی فائدہ نہیں لیا پبلک کی ویلفیئر کے لیے. اسٹیٹمنٹ عدالت کے اندر آج دکھائی گئی ہے وہ کیا واقعی رجسٹرار سپریم کورٹ کی ہے یا نہیں ہے؟ دیکھیں میں نے وہ اسٹیٹمنٹ نہیں دیکھی کہ وہ رجسٹرار سپریم کورٹ کی نہیں انہوں نے اسٹیٹمنٹ دکھائی ہے. میں نے دیکھی نہیں ہے کہ وہ رجسٹرار سپریم کورٹ ایویڈنس کے لیے آئے ہیں یا نہیں آئے. اگر ان کی لسٹ پہ موجود ہے تو وہ آئیں گے. لیکن میں کہتا ہوں جو پوائنٹ انہوں نے ریز کرنا تھا وہ یہ خان صاحب نے فائدہ نہیں لیا ذاتی. خان صاحب کی ملکیت نہیں ہے اسٹیٹ کو نقصان نہیں ہوا. خان صاحب ٹرسٹی ہیں اونر نہیں ہے. جی پلیز. سوال میں یہ تھا کہ آپ نے تو مختلف باتیں کی نون لیگ چاہتے ہیں کہ مذاکرات ہو. راز خان صاحب نے کل کہا ہے کہ نواز شریف بھی تیار ہے تو مذاکرات کے حوالے سے خان صاحب نے کیا کہا اور کیا نے کیا؟ دیکھیں خان صاحب کی مذاکرات کے سلسلے میں آج بھی وہی پیغام ہے کہ میں پہلے کہہ چکا ہوں ڈائیلاگ ہونے چاہیے لیکن ڈائیلاگ میں کر رہا ہوں میں ڈیل نہیں کر رہا. اور جب ہم ڈائیلاگ کر رہے ہیں تو پاکستان کے لیے ہی کر رہے ہیں نہیں ذاتی مفادات اور اناروں کے لیے کر رہے ہیں. اس بات کا ضرور ایک ہے کہ رانا ثناء اللہ نے جو اسٹیٹمنٹ دی ہے یہ اس بات کا موقف ہے کہ وہ ایک بھی چیز مان چکا ہے کہ یس خان صاحب ایک حقیقت ہے. پاکستان تحریک انصاف حقیقت ہے. پاکستان تحریک انصاف کی جو وکٹری ہے وہ ایک حقیقت ہے. وہ فائنلی یہ مان چکے. دس اے گڈ سائن کہ یہ انہوں نے یہ مان چکے. شیر افضل نے مشکل وقت میں پارٹی کو لیڈ کیا. 9 مئی کے بعد کوئی لیڈر سڑکوں پہ نہیں تھا. شیر افضل محمد صاحب تھے. اب ان کے ساتھ جو کیا جا رہا ہے آپ کو نہیں لگتا کہ ان کے ساتھ دیکھیں پارٹی کے ایک منٹ پارٹی کے انٹرنل معاملات پہ یہاں بات نہیں کرتے وہ ہم کر چکے ہیں. جی.